अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गौहर अली है और आज मैं गोल्डा मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद पर मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए फ्रेश वीडियो बना रहा हूँ। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ ये बिल्कुल ब्रिज के साथ है, जो अंडरपास का सेंटर है, जिधर I14, I15, I16 और G13 को कनेक्ट करने के लिए जो ब्रिज बनना है, उधर से जो पेशावर की तरफ जो हिस्सा बाकी था कंक्रीट का, उधर जो है आज ये कंपनी वाले लगे हैं और वो स्टील का काम भी कर रहे हैं और ये इधर तक बस अभी तकरीबन 1 घंटा 2 घंटे में ये स्टील का काम भी पहुंच जाएगा। और उधर से जो है कंक्रीट की गाड़ी भी आ गई है, आप देख सकते हैं। तो ये पूरा इन्होंने स्टील का काम किया है, तो ये आज आपको दिखा रहे हैं। और इस तरफ जो दीवार का काम ये कंक्रीट हो चुका है और आगे जो टुकड़ा है एक जो स्टील लगा है, तो वो भी अभी जो कारपेंटर जो है, कारपेंटर हजरात लगे हैं और ये शटरिंग जो है वो लगा रहे हैं आगे, और वो भी आज इंशाल्लाह ये कंप्लीट हो जाएगा। तो इंशाल्लाह अगर अल्लाह को मंजूर हो तो ये जो ब्रिज से पेशावर की तरफ जो कंक्रीट का काम बाकी था, तो उधर स्टील का काम भी तेज़ी से हो रहा है। सारे लगे हैं स्टील फिक्सर और जो कारपेंटर है इधर दीवार के साथ जो शटरिंग लगा रहे हैं, और इधर जो स्टील फिक्सर हजरात है सारे लगे हैं। और उधर से कंक्रीट की गाड़ी आ गई है और कंक्रीट जो है अभी शुरू कर रहे हैं। तो ये आप आज इधर मैं वीडियो बना रहा हूँ। ऊपर अगर आप देख ले तो ऊपर जो गोल्डा मोड़ की तरफ जो दीवार है, ऊपर जो शटरिंग लगा रहे हैं जिस पर, तो ये जो है वो काम भी शुरू है। तो ये काम जब ख़त्म हो जाए ऊपर बैरियर का भी और ये पूरा दीवारों का, तो सिर्फ ब्रिज का काम जो है ये रह जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं उधर जो है कंक्रीट का काम शुरू है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। आगे गाड़ी आ गई है और कंक्रीट का काम शुरू हो गया। तो ये आप देख सकते हैं ये पूरा। और इधर से अगर आप देख ले तो ये सारे जो है लोग लगे, कारपेंटर हजरात, लेबर सारे जो है ये लगे हैं और काम कर रहे हैं। और इंशाल्लाह इनका ये प्रोग्राम है आज कि ये जो ऐसा है कंक्रीट एरिया ये आज ख़त्म कर रहे हैं, क्योंकि स्ट्रीट फिक्सर हजरात भी बहुत तेज़ी से काम कर रहे हैं। और जो उधर जो कंक्रीट वाले हैं वो उनका काम भी शुरू हो गया। आप देख सकते हैं, मैं आपको थोड़ा जूम करके ये आपको दिखाता हूँ। ये आप देख ले कंक्रीट का काम भी शुरू हो, साथ साथ ये आगे जो स्टील फिक्सर हजरात है वो भी लगे हैं। जो स्टील का काम है ये भी ख़त्म हो जाएगा, तो साथ साथ ही पूरा काम। और दूसरी तरफ अगर आप देख ले तो दीवार का जो कंक्रीट का काम है वो हो चुका है। और जो आगे स्टील लगे हैं, छोटा सा टुकड़ा है, वो अभी जो है शटरिंग लगा रहे हैं और वो काम भी जो कंक्रीट का है दीवार का वो भी हो जाएगा। तो साथ साथ ये जो पोर्शन था ये ख़त्म हो जाएगा। और ऊपर अगर आप देख ले तो ब्रिज का काम भी शुरू है। ब्रिज के साथ जो पेशावर की तरफ जो दीवार के ऊपर टॉप वाला हिस्सा है, जिधर बैरियर जो है के लिए स्टील छोड़ है, और ये कंक्रीट का काम जो है ये आगे तक जो बैरियर का ये भी पूरा हो जाएगा। तो ये काम ख़त्म हो जाएगा। ये जो ऊपर बैरियर का काम है और नीचे जो राप का काम है कंक्रीट का, और जो लेफ्ट साइड पर जो दीवार का काम है, ये पूरा इनका प्रोग्राम ये है कि आज के दिन में ये पूरा ख़त्म कर रहे हैं। तो ये काम इन्होंने जो है बहुत अच्छा किया है। और सिर्फ ब्रिज का काम जो है, ब्रिज का काम इन्होंने इस तरह किया, उस पर जो काम शुरू है। लेकिन आज एक जो स्कैफोल्डिंग वाली और जो शटरिंग वाली पार्टी है, एक नई पार्टी, बड़ा ग्रुप है, वो उन्होंने अरेंज किया है और ये ब्रिज पर काम तेज़ कर रहे हैं। तो वो उन्होंने स्कैफोल्डिंग का सामान जो है इधर लाना शुरू किया। तो ये आप देख सकते हैं ये पूरा स्कैफोल्डिंग का सामान आ रहा है और ये लगे। तो ये आज इंशाल्लाह वो जो नई पार्टी है स्कैफोल्डिंग वाली और शटरिंग वाली वो हायर की है और अभी इंशाल्लाह ब्रिज पर काम तेज़ हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं और इधर तक ही पूरा काम ख़त्म हो जाएगा। तो इस प्रोजेक्ट में सिर्फ और सिर्फ जो ब्रिज का काम है वो रह जाएगा और उस पर काम जो है बहुत तेज़ी से जारी है। तो इंशाल्लाह आज के दिन में ये काम जो है अभी ख़त्म कर रहे हैं इंशाल्लाह। तो ये अब मैं आगे जाके आपको कंक्रीट का काम दिखाता हूँ, जो गाड़ी जो है उधर लगी है। तो ये आप देख सकते हैं काम बहुत तेज़ी से हो रहा है। तो ये आपको दिखाता हूँ स्टील का काम, और साथ साथ आगे जाके फिर कंक्रीट का काम भी दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं ये पूरा कंक्रीट का काम जो दीवार का है वो भी हो चुका है, और उधर से जो शटरिंग का सामान है वो निकाल रहे हैं और आगे लगा रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं। तो ये काम बहुत तेज़ी से हो रहा है। इंशाल्लाह इनका प्रोग्राम ये है कि इधर से जो कंक्रीट का काम है दीवार का और दोनों तरफ दीवारों का, जो ऊपर बैरियर है ब्रिज तक, और जो नीचे जो राफ का काम है ये ख़त्म कर रहे हैं बस। तो
کام آپ دیکھ سکتے ہیں، پورا اسٹیل فکسر حضرات لگے ہیں، بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پورا اسٹیل فکسر حضرات لگے ہیں اور بہت تیزی سے ان کو ٹارگٹ ملا ہے کہ آج کے دن میں ہی پورا ختم کرنا ہے. تو اسٹیل کا کام تو انہوں نے چال دیا ہے بہت زیادہ اور آگے بھی کر رہے ہیں. تو ساتھ ساتھ جو پیچھے سے وہ جو کنکریٹ کی گاڑی تھی وہ خالی ہو گئی اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی دوسری گاڑی بھی آ رہی ہے. تو ساتھ ساتھ کنکریٹ کا کام بھی کر رہے ہیں. تو کام بہت تیزی سے جاری ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسٹیل کا کام بہت تیزی سے جاری ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کام بہت تیزی سے جاری ہے. اس طرف جو اسٹیل انہوں نے ادھر تک انہوں نے کنکریٹ کیا ہے اور اسٹیل کا کام ہو چکا ہے. ادھر جو ہے ابھی کنکریٹ جو شٹرنگ کا سامان ہے یہ لگا کے آگے بھی کنکریٹ کا کام کرے گا. تو یہ کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے. کام ابھی آپ کے سامنے ہے. تو یہ اسٹیل کا کام آپ دیکھ سکتے ہیں. جو کنکریٹ کا کام ہے کنکریٹ کا کام ہو رہا ہے اور ابھی ایک گاڑی چلی گئی، دوسری گاڑی آ رہی ہے. آگے جو دوسری گاڑی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے آگے وہ روڈ پر ہے. تو ادھر پراجیکٹ کی طرف جو ہے وہ ادھر سے ٹرن کر کے آ رہی ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کنکریٹ کا یہ پہلی گاڑی تھی اور انہوں نے ادھر کنکریٹ شروع کیا. تو یہ کام بہت تیزی سے جاری ہے. یہ ادھر کنکریٹ کی دوسری گاڑی آ گئی اور وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہ تھوڑا آگے جا کے میں آپ کو دکھاتا ہوں. کنکریٹ ابھی دوسری گاڑی پہنچ گئی کنکریٹ کی. تو وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو اندازہ ہو جائے. تو یہ کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ ان کا یہ ٹارگٹ ہے کہ یہ ختم کرے جلدی جلدی. تو آگے جو برج کا کام ہے بس برج کا کام رہ جائے گا. باقی جو دوسری طرف جو روڈ ہے سی ڈی اے کا جو I14 I15 I16 کی طرف آئی جی کیم کی طرف جو ڈبل روڈ جا رہی ہے اس پر بھی انشاءاللہ چند دنوں میں کام شروع ہونے والا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی آ گئی ابھی اور کنکریٹ کا کام ابھی جو ہے شروع ہے. ابھی گاڑی سیٹ کر رہے ہیں کنکریٹ کی. تو وہ ابھی جو ہے کنکریٹ کا کام شروع ہے. کنکریٹ کا کام شروع ہو گیا. یہ کنکریٹ آپ دیکھ سکتے ہیں. ساتھ ساتھ گاڑیاں بھی آتی ہے اور آگے اسٹیل فکسر حضرات بھی بہت تیزی سے لگے ہیں. تو ساتھ ساتھ ہی کنکریٹ کا کام بھی ہو جائے گا. آگے جو ہے اسٹیل فکسر جو ہے اسٹیل کا کام بھی ختم کر لیں گے اور ساتھ ساتھ ہی جو ہے جو کنکریٹ کا کام ہے یہ بھی ختم ہو جائے گا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کام بہت تیزی سے جاری ہے. انشاءاللہ جس طرح یہ تیزی سے گاڑیاں آتی ہے اسی طرح بہت جلدی کنکریٹ کا کام ختم ہو جائے گا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے. باقی جو دوسری طرف جو دیواروں کا کام ہے شٹرنگ کا کام ہے وہ بھی جاری ہے. برج پر بھی کام جاری ہے. اور یہ نیچے جو آگے جو راب کے لیے جو فکسر لگے ہیں اسٹیل کا کام کر رہے ہیں وہ بھی بہت تیزی سے جاری ہے اور ساتھ ساتھ ہی کنکریٹ کا کام بھی ہو رہا ہے. تو کام انہوں نے کنٹرول کیا ہے اور بہت اچھی طرح کام ہو رہا ہے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کام بہت تیزی سے ہو رہا ہے. یہ آگے جو ہے اسٹیل کا کام انہوں نے آگے تک جو ہے وہ چال دیا ہے اور آگے اسٹیل کے لیے جو کنکریٹ کر رہے ہیں تو آگے تک ایریا ریڈی ہے کنکریٹ کے لیے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ یہ بہت جلد ختم ہو جائے گا. یہ جو ایریا باقی ہے جیسے اسٹیل کا کام ہو گیا انشاءاللہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. باقی معزز ویورز میں نے آپ کو جو پہلے بھی بتایا تھا انشاءاللہ کہ یہ پروجیکٹ بہت جلدی ختم ہو جائے گا. تو انشاءاللہ یہ جو کام ہے اس میں ہو سکتا ہے چند دنوں کا، میں نے پہلے بتایا تھا کہ چند دنوں کا جو پلس مائنس ہو سکتا ہے. لیکن کام آلریڈی بہت تیزی سے ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ اس سے پچھلی ویڈیو میں نے وہ جو ادھر کا جو کنسٹرکشن مینیجر تھا ان کے ساتھ بھی میری بات یہ ہوئی تھی اس ویڈیو میں. تو انہوں نے بھی بولا تھا کہ 1 مہینے کے اندر اندر انشاءاللہ یہ پروجیکٹ جو ہے ختم ہونے والا ہے اور یہ جو ہے اس پر جو ٹریفک ہے یہ سٹارٹ ہو جائے گی. تو میں نے بھی اس طرح پریڈکشن
دیا تھا پہلے بھی. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ 10-15 دن کا جو ڈیلے ہو سکتا ہے, وہ کسی وجہ سے کام جو ہے رک جاتا ہے, لیکن پھر بھی ان کی سپیڈ زیادہ تھی. تو اس وجہ سے میں نے جو پریڈکشن دیا تھا اس میں ہفتہ 2 ہفتے کا ہو سکتا ہے تھوڑا مطلب کام تھوڑا لیٹ ہو گیا ہو, یا اس میں پلس مائنس ہو چکا ہے. تو اس کے لیے معذرت, کیونکہ ہم تو کام کی جو سپیڈ ہے اس حساب سے ہم پریڈکشن دیتے ہیں. تو بہرحال کام ان کا جو ہے بہت سپیڈ سے جاری ہے. تو انشاءاللہ مہینہ 1.5 مہینے بعد جب ان کو یہ پروجیکٹ اس پر ٹریفک اسٹارٹ ہو جائے گی, تو جو سی ڈی اے کے سیکٹر ہے 14, 15, 16, اس کا جو ریٹ ہے یہ اوپر جائے گا. اور جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی ہے اور ابھی بھی کر رہے ہیں تو ان کا بہت بڑا فائدہ ہو جائے گا. باقی جو I-14 ہے, I-14 سیکٹر یا I-15, I-16, یہ رہنے کے حساب سے بھی ٹھیک ہے. اگر کوئی پلاٹ لے لے, گھر لے لے, خود رہتے ہیں, اس کے حساب سے بھی ٹھیک ہے. اور اگر کوئی بولے کہ بھائی ہم نے رینٹ پر دینا ہے گھر کو یا کمرشل پلازے کو, تو اس حساب سے بھی ٹھیک ہے. یا اگر کسی نے پلاٹ لے لیا تو جس طرح یہ انڈر پاس اسٹارٹ ہو جائے, انشاءاللہ اس پر ٹریفک اسٹارٹ ہو جائے تو اس کا جمپ لگنے والا ہے جو I-14, I-15, I-16 سیکٹر پہ. تو اس وجہ سے میں نے آپ کو بتایا ہے انویسٹر حضرات کو, ابھی جو انویسٹمنٹ کا ٹائم ہے آپ اس سے فائدہ اٹھا لیں, کیونکہ ابھی انویسٹمنٹ کا ایک ٹائم ہوتا ہے. تو اس وجہ سے میں نے آپ کو مشورہ بھی دیا تھا کہ بھائی ابھی انویسٹمنٹ کا ٹائم ہے اور انویسٹمنٹ کر لے تاکہ آپ کو زیادہ فائدہ ہو. زیادہ سے زیادہ مہینہ 1.5 مہینے کا ٹائم ہے, زیادہ سے زیادہ. میں نے ہو سکتا ہے یہ مہینے میں ختم ہو جائے انشاءاللہ, لیکن یہ جو 10-15 دن کی میں بات کر رہا ہوں تو اس میں مطلب اگر کسی وجہ سے ڈیلے ہو جائے, ہو سکتا ہے یہ 1 مہینے بعد بھی جو ہے انڈر پاس کمپلیٹ ہو جائے. تو اس وجہ سے میں نے آپ کو بتایا کہ ہو سکتا ہے 1 مہینے سے 1.5 مہینے تک لگ سکتا ہے ٹائم. تو اتنا زیادہ ٹائم نہیں ہے اگر کوئی ابھی انویسٹمنٹ کرے. تو میرا جو مشورہ ہے خصوصاً اوورسیز بھائیوں کو, تو یہ مشورہ ہے کہ آپ انویسٹمنٹ کریں, پلاٹ لے لے, گھر لے لے, پلازا لے لے. تو آپ کے لیے جو انویسٹمنٹ ہے یہ فائدے کی انویسٹمنٹ ہوگی, اس وجہ سے آپ انویسٹمنٹ کریں. باقی جو میرا موبائل نمبر ہے, میں نے پہلے بھی آپ کو ویڈیوز میں اپنا نمبر بتایا ہے کہ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اور میری خدمات حاصل کر سکتے ہیں. تو میرا موبائل نمبر ہے 00923339459009. یہ میرا موبائل نمبر ہے, دوبارہ سن لیں 00923339459009. یہ میرا موبائل نمبر ہے, اس پر آپ لوگ کال کر سکتے ہیں اور مجھ سے پوری معلومات لے سکتے ہیں کسی بھی پروجیکٹ کے بارے میں. کہ کوئی بھی پروجیکٹ جیسے آپ لوگوں نے انویسٹمنٹ کیا ہے تو اس کا لوکیشن, اس کا ایئرپورٹ سے فاصلہ, اور اس کا جو موٹر وے سے فاصلہ ہے, اسلام آباد, پنڈی اسلام آباد سے فاصلہ ہو, پوری انفارمیشن میں آپ کو دے سکتا ہوں. تو اس وجہ سے میں نے آپ کو اس لیے مشورہ دیا ہے کہ آپ لوگ جو ہے اچھی جگہ میں انویسٹمنٹ کریں تاکہ آپ لوگ نقصان سے بچ جائے. کیونکہ آلریڈی وہ میرے جو اوورسیز بھائی ہیں ان کے ساتھ فراڈ ہوا ہے اور ان کا بہت بڑا نقصان ہوا ہے. اس وجہ سے اس پریشانی سے بچنے کے لیے آپ میرے نمبر پر کال کر سکتے ہیں اور میری خدمات حاصل کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو اچھی جگہ میں انویسٹمنٹ کرے گا اور اچھے لوکیشن میں, اور جو لیگل پروجیکٹ ہو, جن کو این سی بھی ملا ہو, جن کی ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہے اور جن کے پاس زمین بھی ہو اور موقع کی چیز ہو. تو ایسی چیزیں لیا کرے تاکہ آپ لوگوں کو پریشانی نہ ہو اور نقصان نہ ہو. تو اس وجہ سے میں نے آپ چند باتیں کی ہے آپ لوگوں کے لیے تاکہ آپ لوگ جو ہے نقصان سے بچ جائیں. باقی میں ڈیلی کے حساب سے ویڈیو بناتا ہوں, اور یہ بھی آج میں نے جب دیکھا کہ ان کا جو یہ پورشن ہے, ادھر اسٹیل کا کام بھی ہو رہا ہے اور جو کنکریٹ کا کام بھی وہ بھی ہو رہا ہے, تو ادھر میں نے یہ آپ کے لیے ویڈیو بنا لی. تو یہ گاڑی ختم ہو گئی کنکریٹ کی اور ابھی دوسری گاڑی آ رہی ہے. تو اس کے بعد ابھی تھوڑی دیر میں دوسری گاڑی بھی آ جائے گی. باقی یہ ویڈیو میں اس لیے بنا رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کا فائدہ ہو. باقی میری ویڈیو ہمارے جو ویورز ہے, معزز ویورز, میرے لیے قابل احترام ہے. ان میں سے کاروباری لوگ بھی ہیں, انویسٹر لوگ, اور اوورسیز بھائی بھی ہے, اور جو اوورسیز بھائی ہے جنہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے ادھر کسی بھی پروجیکٹ میں یا ابھی کر رہے ہیں. تو
मेरी वीडियो बहुत शौक़ से देखते हैं और जब वीडियो देखते हैं तो मुझे लाजमी कमेंट्स में मशवरा दिया करें कि आगे आप लोगों की जो रिक्वायरमेंट होती है उस हिसाब से मैं आपके लिए वीडियो बना लूँ जो आप लोगों की रिक्वायरमेंट हो उस हिसाब से, ताकि आपकी जो रिक्वायरमेंट हो वो पूरी हो जाए। बाकी जो आगे आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट करनी है किसी भी प्रोजेक्ट के में, तो आप लाजिमी मुझसे राबिता किया करें ताकि मैं आपको पूरी मालूमात और इंफॉर्मेशन आपकी जो इन्वेस्टमेंट है उससे पहले आपको दे दूं, ताकि आप लोग नुकसान से भी बच जाए, आप लोगों का टाइम भी ज़ाया ना हो और आप लोगों का जो मकसद है वो हासिल हो जाए। क्योंकि इन्वेस्टमेंट का जो मकसद होता है वही होता है ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो। और बहुत सारे जो प्रोजेक्ट है आप लोगों ने जो मेरे ओवरसीज़ भाई है उन्होंने पहले इन्वेस्टमेंट की है, शायद उनके साथ फ्रॉड किया हो, किसी ने किया हो, किसी भी प्रोजेक्ट वालों ने कि वो आपको टाइम पर प्लान डिलीवर करे लेकिन उन्होंने डिलीवर नहीं किया है। बाकी वो जो अगर आप लोग उन्होंने इन्वेस्टमेंट की है और अभी अगर आप बेच रहे आप लोगों को रिटर्न नहीं मिल रहा है, किसी के 4 साल हो गए, किसी के 5 साल हो गए, हो सकता है इससे भी ज़्यादा टाइम हो चुका होगा, तो आप लोगों को जो है फ़ायदा नहीं मिल रहा है। इस वजह से मेरा ही मकसद है कि ओवरसीज़ भाई खुसूसन जो है इन लोगों का नुकसान ना हो। बाकी इन्वेस्टरों के लिए भी मेरा मशवरा है कि अगर कोई इधर पाकिस्तान में है फिर भी मेरी ये कोशिश होती है कि किसी का फ़ायदा हो जाए और कोई नुकसान से आप लोग बच जाए। तो ये मैं इसलिए वीडियो में बार बार आप लोगों को बताता हूँ कि भाई पहले जो जितने भी ओवरसीज़ भाई हैं जिनके पास थोड़ा बहुत पैसा था और उनकी अमाउंट जो है अलग जगह पर लगी थी तो उनका नुकसान हुआ है, उनके साथ फ्रॉड हुआ है, उन्होंने झूठ बोला है प्रोजेक्ट वालों ने कि ये हम आपको डिलीवर करेंगे या एयरपोर्ट से इतना फासला है, मोटरवे से इतना और बहुत दूर के प्रोजेक्ट होते हैं, बाकी उनके पास ज़मीन नहीं होती है या इंडस्ट्री नहीं होता है या डेवलपमेंट नहीं होती है, तो बहुत सारी बातें होती हैं। इस वजह से ये सारी बातों को मद्देनज़र रखते हुए आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट करनी है और अपना जो पैसा है, अपनी अमाउंट है उसको सिक्योर करनी है। इस वजह से आप मेरे नंबर पर कॉल कर सकते हैं, उस पर व्हाट्सअप भी है और मेरी खिदमत आप लोग हासिल कर सकते हैं। तो इस वजह से थोड़ा एहतियात किया करें, क्योंकि परदेश में मैंने ख़ुद टाइम गुजारा है और परदेश में जब आदमी रहता है और उधर मजदूरी भी करता है, बहुत मेहनत के बाद जो है उधर के ख़र्चे भी बर्दाश्त कर देते हैं, घर के ख़र्चे, उसके बाद जो पैसा बच जाता है और उसको अच्छी जगह पर इन्वेस्ट करे तो उसका फ़ायदा हो जाता है। अगर गलत जगह पर आप लोग इन्वेस्टमेंट करें तो आप लोगों ने जो मेहनत की है बाहर ममालिक में और इधर आ जाए तो वो ज़ाया हो जाती है और आप लोगों को बड़ी परेशानी होती है। तो इस वजह से मेरी कोशिश होती है इंशाअल्लाह कि अल्लाह को मंजूर हो आगे इंशाअल्लाह आप फ्रॉड से बच जाएंगे और किसी भी वीडियो को देख के आप इस तरह इन्वेस्टमेंट ना किया करें। क्योंकि बहुत सारे लोग ये दावे करते हैं कि हम ये करते हैं वो करते हैं और अपनी वीडियो बनाते हैं, उसमें जाली वीडियो बनाते हैं, गलत मालूमात नहीं देते हैं, गलत मालूमात देते हैं आप लोगों को और सही मालूमात नहीं देते हैं। इस वजह से आप लोगों का नुकसान हो जाता है। तो मेरा ये मशवरा है कि आप लोग जो है अच्छी जगह पर जो है आप लोगों को मशवरा है कि अच्छी जगह पर इन्वेस्टमेंट करें। तो ये मैं वीडियो जो बनाता हूँ किसी मकसद के लिए बनाता हूँ ताकि आप लोगों का फ़ायदा हो और नुकसान से बच जाए। तो ये काम हो रहा था, तो इस वजह से मैंने इधर वीडियो बना ली। बाकी जो मेरा चैनल है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता ग्रोथ कर रहा है और लोग बहुत शौक़ से वीडियोस देखते हैं। तो इंशाअल्लाह आप लोगों की जो है ताउन से ये मेरा चैनल जो है वो तरक्की कर रहा है और आप लोगों का मैं बहुत मशकूर हूँ। तो इंशाअल्लाह ये मैंने वीडियो बना ली। इंशाअल्लाह अगर मेरी वीडियो पसंद आ जाए, ख़ुसूसन जो नए व्यूअर्स हैं, तो उनको मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और जो बेल आइकन का जो बटन है उसको जो है प्रेस करें ताकि आपको नई वीडियो टाइम पर मिल जाए। तो इसके साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर हाज़िर होऊंगा। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू।